खुदावंद की ज़िंदा पाक कलाम में से दूसरा सैमुएल उसका 17 बाब हूसी अबिशलोम को बहकाता है। और अखीतोफेल ने अबिशलोम से ये भी कहा कि मुझे अभी 12,000 मर्द चुन लेने दे और मैं उठकर आज ही रात को दाऊद का पीछा करूँगा, और ऐसे हाल में कि वो थका मांदा हो और उसके हाथ ढीले हों, मैं उस पर जा पड़ूँगा और उसे डराऊँगा, और सब लोग जो उसके साथ हैं भाग जाएंगे, और मैं फ़कत बादशाह को मारूँगा, और मैं सब लोगों को तेरे पास लौटा लाऊँगा। जिस आदमी का तू तालिब है वो ऐसा है कि गोया सब लौट आए। यूँ सब लोग सलामत रहेंगे। ये बात अबिशलोम को और इसराइल के सब बुज़ुर्गों को बहुत अच्छी लगी, और अबिशलोम ने कहा, अब अर्की हूसी को भी बुलाओ, और जो वो कहे हम उसे भी सुने। जब हूसी अबिशलोम के पास आया तो अबिशलोम ने उससे कहा कि अखीतोफेल ने तो ये कहा है, क्या हम उसके कहने के मुताबिक अमल करें? अगर नहीं तो तू बता। हूसी ने अबिशलोम से कहा कि वो सलाह जो अखीतोफेल ने इस बार दी है अच्छी नहीं। माँ सिवा इसके हूसी ने ये बात ये भी कहा कि तू अपने बाप को और उसके आदमियों को जानता है कि वो ज़बरदस्त लोग हैं, और वो अपने दिल ही दिल में उस रिछनी की मानिद जिसके बच्चे जंगल में छिन गए हों झिल्ला रहे होंगे, और तेरा बाप जंगी मर्द है और वो लोगों के साथ नहीं ठहरेगा। और देख, अब तो वो किसी गार में या किसी दूसरी जगह छुपा हुआ होगा, और जब शुरू ही में थोड़े से कत्ल हो जाएंगे तो जो कोई सुनेगा वो यही कहेगा कि अबिशलोम के पैरों के दरमियान तो खून रेजी शुरू है। तब वो भी जो बहादुर है और जिसका दिल शेर के दिल की तरह है बिल्कुल पिघल जाएगा, क्योंकि सारा इसराइल जानता है कि तेरा बाप ज़बरदस्त आदमी है और जिसके साथ के लोग सुरमा हैं। सो मैं ये सलाह देता हूँ कि दान से बेरसबा तक के सब इसराइली समंदर के किनारे की रेत की तरह तेरे पास कसरत से इकट्ठे किए जाएं, और तू आप ही लड़ाई पर जाए। यूँ हम किसी न किसी जगह जहाँ वो मिले उस पर जा ही पड़ेंगे, और हम उस पर ऐसे गिरेंगे जैसे शबनम ज़मीन पर गिरती है। फिर ना तो हम उसे और ना उसके साथ के सब आदमियों में से किसी को जीता छोड़ेंगे, माँ सिवा इसके अगर वो किसी शहर में घुसा हुआ होगा तो सब इसराइली उस शहर के पास रस्सियाँ ले आएंगे और हम उसको खींचकर दरिया में कर देंगे, यहाँ तक कि उसका एक छोटा सा पत्थर भी वहाँ नहीं मिलेगा। तब अबिशलोम और सब इसराइली कहने लगे कि ये मशवरत जो अर्की हूसी ने दी है अखीतोफेल की मशवरत से अच्छी है, क्योंकि ये तो खुदावंद ही ने ठहरा दिया था कि अखीतोफेल की अच्छी सलाह बातिल हो जाए, ताकि खुदावंद अबिशलोम पर बला नाजिल करे। दाऊद को ख़तरा से आगाह किया जाता है और वो बच निकलता है। तब हूसी ने सदूक और अबियातर काहिनों से कहा कि अखीतोफेल ने अबिशलोम को और बनी इसराइल के बुज़ुर्गों को ऐसी ऐसी सलाह दी, और मैंने ये सलाह दी। सो अब जल्द दाऊद के पास कहला भेजो कि आज रात को दश्त के घाटों पर ना ठहर, बल्कि जिस तरह हो सके पार उतर जा, ता ऐसा ना हो कि बादशाह और सब लोग जो उसके साथ हैं निगल लिए जाएं। और यूनतन और अखीमेस एन राजिल के पास ठहरे थे, और एक लौंडी जाती
اور ان کو خبر دے آتی تھی اور وہ جا کر داؤد کو بتا دیتے تھے، کیونکہ مناسب نہ تھا کہ وہ شہر میں آتے دکھائی دیتے۔ لیکن ایک چھوکرے نے ان کو دیکھ لیا اور ابیسلوم کو خبر دی، پر وہ دونوں جلدی کر کے نکل گئے اور بہوریم میں ایک شخص کے گھر گئے جس کے صحن میں ایک کنواں تھا، سو وہ اس میں اتر گئے اور اس کی عورت نے پردہ لے کر کنویں کے منہ پر بچھایا اور اس پر ڈلا ہوا اناج پھیلا دیا، اور کچھ معلوم نہیں ہوتا تھا۔ اور ابیسلوم کے خادم اس گھر پر اس عورت کے پاس آئے اور پوچھا کہ اخیمس اور یونتن کہاں ہیں؟ اور اس عورت نے ان سے کہا وہ نالا کے پار گئے، اور جب انہوں نے ان کو ڈھونڈا اور نہ پایا تو یروشلم کو لوٹ گئے۔ اور ایسا ہوا کہ جب یہ چلے گئے تو وہ کنویں سے نکلے اور جا کر داؤد بادشاہ کو خبر دی، اور وہ داؤد سے کہنے لگے کہ اٹھو اور دریا پار ہو جاؤ، کیونکہ اخیتوفل نے بہت تمہارے خلاف ایسی صلاح دی ہے۔ تب داؤد اور سب لوگ جو اس کے ساتھ تھے اٹھے اور یردن کے پار گئے، اور صبح کی روشنی تک ان میں سے ایک بھی ایسا نہ تھا جو یردن کے پار نہ ہو گیا ہو۔ جب اخیتوفل نے دیکھا کہ اس کی مشورت پر عمل نہیں کیا گیا تو اس نے اپنے گدھے پر ذہن کسا اور اٹھ کر اپنے شہر کو اپنے گھر گیا اور اپنے گھرانے کا بندوبست کر کے اپنے کو پھانسی دی اور مر گیا اور اپنے باپ کی قبر میں دفن ہوا۔ تب داؤد مہنائیم میں آیا اور ابیسلوم اور سب اسرائیلی مرد جو اس کے ساتھ تھے یردن کے پار ہوئے، اور ابیسلوم نے یوآب کے بدلے اماسا کو لشکر کا سردار کیا۔ یہ اماسا ایک اسرائیلی آدمی کا بیٹا تھا جس کا نام اترا تھا۔ اس نے ناحس کی بیٹی ابیجیل سے، جو یوآب کی ماں زرویا کی بہن تھی، صحبت کی تھی، اور اسرائیلی اور ابیسلوم جلاد کے ملک میں خیمہ زن ہوئے۔ اور جب داؤد مہنائیم میں پہنچا تو ایسا ہوا کہ ناحس کا بیٹا صوبی بن امون کے ربا سے، اور امییل کا بیٹا مکیر لودبار سے، اور بزریلی جلادی راجلیم سے پلنگ اور چارپائیاں اور باسن اور مٹی کے برتن اور گیہوں اور جو اور آٹا اور بھنا ہوا اناج اور لوبیے کی پھلیاں اور مسور اور بھنا ہوا چبینا اور شہد اور مکھن اور بھیڑ بکریاں اور گائے کے دودھ کا پنیر داؤد کے اور اس کے ساتھ کے لوگوں کے کھانے کے لیے لائے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ بیابان میں بھوکے اور ماندے اور پیاسے ہیں۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔